chart है. The graphical activities recorded during the labor is called partogram. Partogram की significance क्या है? ये complete picture है. अगर आप मतलब ये कि पेशेंट के बेड पे ये पड़ा हुआ है तो आप इजीली देख सकते हो कि फीटल हार्ट रेट क्या है, मदर का जो है वो सर्विक्स कितना डायलेट हो चुका है, हमने क्या मेडिकेशन दिया, मतलब एक ही फ्लो में आपको समझ आ जाएगी. बजाय इसके कि आप देखो कि अच्छा क्या हमने दिया है, इसके सर्विस डायलेशन कब हुआ है, कब से स्टार्ट हो जाए. तो पढ़ने के बजाय अगर हम ये चार्ट पे ड्रा करें तो आसानी से हमें समझ आ जाएगी. टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, ठीक है. आप इजीली डिटेक्ट कर सकते कि पेशेंट जो है कौन से स्टेट में है, कौन से आर में है, अब ऑक्सीजन लगाया या नहीं लगाया है, एनेस्थीसिया लगाया या नहीं लगाया है, और कौन से स्टेज ऑफ लेबर में है. तो ये पार्टोग्राम जो है इसकी सिग्निफिकेंस है. उसमें सबसे पहले बायोडेटा है, आपने बायोडेटा फिल कर लिया, ये सारा बायोडेटा है. उसके बाद है फीटल हार्ट रेट. जिस तरह सीटीजी में है ना, आपको सीटीजी से पता चल जाएगा कि फीटल हार्ट रेट जो है वो 150 है, तो आपने यहाँ पे वो करना है. उसके बाद क्या है, उसके बाद है सर्विक्स का वैल्यू है, ठीक है. नॉर्मली सर्विक्स जो है वो 0 to एट द एंड ऑफ द फर्स्ट स्टेज जो है वो 10 तक खुल जाता है सर्विक्स, ठीक है. तो ये ग्राफ पे किस तरह अभी दिखाते हैं सब, ठीक है. तो ग्राफ पे आपने प्रेजेंट करना है, किस तरह करना है इस तरह मैं बताता हूँ. स्पॉन्टेनियस लेबर उसका स्टार्ट होगा जीरो एडमिशन से. आपने अगर जिस जैसे आए ना, जब एडमिशन हो गया तो उसका जीरो यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है. अगर हमने इंडक्शन किया, जब हमने इंडक्शन स्टार्ट किया तो उस टाइम से हमने स्टार्ट किया, ठीक है. अब लेट्स फॉर एग्जांपल आपके पास पेशेंट आया, टाइम जीरो है, अभी एडमिट हुआ ना, टाइम जीरो है. आपने देखा सर्विक्स जो है वो 1 सेंटीमीटर है. आपने देखा 2 घंटे के बाद जो है सर्विक्स जो है वो हो चुका है 3 सेंटीमीटर या 4 सेंटीमीटर. तो 2 घंटे के बाद 4 सेंटीमीटर आपने क्रॉस कर लिया. 1 घंटा 2 घंटे बाद आपने फिर से एग्जाम किया, सर्विक्स जो है वो 4 आवर जो है सर्विक्स हो चुका है आपका 8, ठीक है. और अब 6 और पे आपने देखा कि सर्विक्स जो है वो 10, ठीक. अब इसको आपने वो करना है, लाइंस लगाना है, ठीक है. तो इस तरह हो जाएगा. ये सर्विक्स का आपने ड्रा किया. आइडियली यहाँ पे 2 लाइंस लगे होते हैं रेफरेंस के लिए. इसे अलर्ट कहते हैं और इसे एक्शन कहते हैं. इसका मतलब है कि आपका जो सर्विस का जो ग्राफ है वो इस अलर्ट से लेफ्ट साइड पे आना चाहिए. अगर लेफ्ट साइड पे आया इसका मतलब ये कि सर्विस जो है अपने टाइम पे डायरेक्ट होता जा रहा है, क्योंकि हर घंटे का हर 1 सेंटीमीटर पर आवर जो है वो सर्विस डायरेक्ट होता जाता है, ठीक है. और मल्टीपेरस में जो है 1.5 सेंटीमीटर है, पर मेन पेरस में ये मल्टीपेरस है. तो अगर इस लाइन से इस साइड पे है तो इसका क्या मतलब है, आपका सर्विस अपने टाइम पे डायरेक्ट होता जा रहा है, बस आपने ऑब्जर्व करना है. अगर ये ग्राफ कौन पे है टू द राइट, ग्राफ टू द राइट है, इसका मतलब है कि आपका जो लेवल है वो सर्विस अपने टाइम पे नहीं खुल रहा. मतलब आपने और इंडक्शन करना है, आपने मेडिकेशन की तरफ जाना है, आपने क्या करना है सी सेक्शन की तरफ, फिर आपने यहाँ पे अपने फिर ऑब्जर्व करना है और आगे इन्वेस्टिगेशन करते हैं. ये सर्विस हो गया, एक कंपोनेंट सर्विस का है. अब इस हमने आइडियली एक और है डिसेंट, जिस तरह आप लोग पता है स्टेशन के जानते हैं ना, स्टेशन इसके स्पाइन एक आइडियल पॉइंट है जहाँ से हमने फाइंड करने के फीटल जो हेड है वो नीचे आ चुका है, कितना नीचे आ चुका है या ऊपर है. बाय मैनुअल हम करते हैं, ठीक है. इसको स्टेशन कहते हैं. -3 -1 0 +1 +2 डिलीवरी कब होती है या कब इंडक्शन जो है वो हम दे सकते हैं, जब स्टेशन जो है वो 0 से नीचे हो, मतलब 1 2 3 हो, प्लस में हो, प्लस. अब आइडियली हमने यहाँ पे एक 0 लिया, यहाँ पे -1, ये +1 +2 -1 -2. हमने एग्जामिनेशन की फर्स्ट आवर पे 0 आवर पे हमने एग्जामिनेशन की. सर जो स्टेशन था वो 0 था, यहाँ पे डॉट लगाओ. अच्छा, 2 घंटे बाद आपने जो है एग्जामिनेशन किया, स्टेशन जो है वो -1 पे था या 0 पे था, तो
ایک ڈاٹ یہ لگ گیا، ایک ڈاٹ یہ لگ گیا، ٹھیک ہے. 4 گھنٹے کے بعد آپ نے دیکھا آپ کا اسٹیشن جو ہے وہ کہاں تک پہنچ گیا. تو اس کو اس طرح بنائیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کا جو اسٹیشن ہے وہ کیا ہو رہا ہے، نیچے آتا جا رہا ہے، مطلب نارمل ڈیلیوری کی طرف جا رہا ہے. بیل جو ہے اس کی ڈیلیوری نارمل ہونے والی ہے. پھر اس کے بعد ہے یہ ٹائم تو میں نے بتا دیا. پھر کنٹریکشن پر منٹ، اب میٹرنل کنٹریکشن. اب ہے کنٹریکشن نارملی کتنی کنٹریکشن ہونی چاہیے 10 منٹس میں؟ سر 5 یا 5 سے زیادہ ہونی چاہیے. آپ نے آبزرو کیا 10 منٹس میں، ٹھیک ہے، آپ نے آبزرو کیا 10 منٹس میں 5 کنٹریکشنز ہیں، تو یہ نارمل ہے. اب کنٹریکشن میں کس طرح کنٹریکشن ہے، بریتھ کنٹریکشن ہے، کتنے ٹائم کے لیے کنٹریکشن ہے. اگر آپ کے پاس آپ کے مدر کو کنٹریکشن ہے اور آپ نے وہ کیا ٹائم دے گا لیس دین 20 سیکنڈ کے لیے ایک کنٹریکشن آیا، ایک کنٹریکشن لیس دین 20، تو آپ نے اس طرح ڈاٹس لگانے ہیں. اور کتنے لیٹ فار ایگزامپل فرسٹ آور میں 3 کنٹریکشنز آئے. فرسٹ آور کے آپ نے ایگزام 10 منٹس کی بات کر رہے ہیں ہم، ٹھیک ہے، 10 منٹ میں کنٹریکشن آئے کتنے، 3 کنٹریکشن، لیکن ویک 20 منٹ سے کم. ایک کنٹریکشن آیا 20 منٹ سے کم کا ختم ہو گیا، دوسرا آیا، تیسرا آیا. تو آپ نے کس طرح اس کو اویلیبل کرنا ہے؟ فرسٹ آور میں آپ نے اس طرح کرنا ہے. سیکنڈ آور اس میں کنٹریکشن جو ہے وہ لیس دین 40 تھے، گریٹر دین 20 اور لیس دین 40 تھے. تو آپ نے اس طرح ڈرا کر دیں. یہ آپ کی مرضی ہے، جس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں. سیکنڈ آور میں کتنے کنٹریکشن آئے تھے؟ اس میں آئے 4 آئے اور ہر 20 سیکنڈ سے زیادہ تھے. تو آپ نے اس طرح کرنا ہے، 4 تھے نا. اگلے 10 منٹ کے بعد کنٹریکشن آئے کتنے، 5 کنٹریکشن آئے اور 40 سیکنڈ سے زیادہ تھے. تو کس طرح کرنا ہے، آپ نے فل شیڈ کرنا ہے. اگلے 10 منٹس میں 5 کنٹریکشن آئے لیکن وہ 40 سیکنڈ سے زیادہ تھے. تو آپ نے اس کو پورا شیڈ کرنا ہے. تو آپ کس طرح پتہ چلا؟ آپ آئے ڈائریکٹ آپ نے پروگرام دیکھا، آپ کی وجہ اس پہ پڑی، آپ نے کہا اچھا پہلے 10 سیکنڈ میں تو ویک کنٹریکشن تھی، اب اس کے بعد 10 سیکنڈ میں تھوڑی سی زیادہ ہوئی، اب تھوڑی زیادہ. اس کا مطلب پیشنٹ جو ہے وہ امپرومنٹ کی طرف جا رہے ہیں، مطلب اس کی جو آبزرویشن ہے وہ اچھی جا رہی ہے، مطلب نارمل ہو جائے ڈیلیوری کی طرف جا رہے ہیں. یہ اس کی سگنیفیکینس ہے. بجائے اس کہ آپ دیکھ کہ فرسٹ آور میں اتنے کنٹریکشن پہلے اس طرح تھے لیس دین، لیکن کتنے آسان سے وجہ سے ہم نے کیا پتہ چل رہا ہے آکسائٹوسن دیا ہے. ٹائم تو ایک ہی ہے نا، ایک ہی ٹائم فریم جو ہے وہ سب کے لیے ایک ہے، ادھر ایک ٹائم کرا ہوتا ہے. فرسٹ آور میں آپ نے مطلب فار ایگزامپل 50 انٹرنیشنل یونٹس دی، سیکنڈ آور میں 100 دی، رفلی بتا رہا ہوں. تو آکسائٹوسن اچھا آپ نے یہاں پہ اور بھی آپ نے ایپیڈورل انجیکشن لگایا، اینستھیزیا وہ آپ یہاں پہ لے لو گے، جگہ ہے یہاں پہ ایپیڈورل میں نے اتنا لگایا، اتنا میٹرنل وائٹلس کا یہ جگہ ہے. یہ تو بچائیے کہ آپ یہ کہو کہ فرسٹ آن 120/80 جس طرح سے آپ نے اس گراف میں صرف ڈاٹ لگانا ہے کہ بی پہ اتنا ہے پلس اتنا ہے. تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ٹائم کنزیومنگ نہیں ہے. جس طرح آپ آؤ گے بیٹھ کے کھڑے جو ہے آپ کو پتہ چلے کہ پیشنٹ اسٹیج میں ہے، یہ چیزیں کرنی چاہیے، انڈر آبزرویشن ہے، انویسٹیگیشن اور انٹرونشن کیا کرنے ہیں، نارمل ویجائنل ڈیلیوری کرنی ہے. دس واز آل اباؤٹ پارٹ آف جاب. تھینک یو.